बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, चाइना ने एक बार फिर कमाल कर दिया है। अमेरिका समेत पूरी दुनिया सकते में आ गई है। पहली मर्तबा कामयाब परवाज की गई है जो दुनिया का सबसे बड़ा मदरशिप है उसकी। नाज़रीन, ये मदरशिप जो है ये किस किस्म के हथियार और कितनी बड़ी जो है मिकदार के अंदर पेलोड लेके जा सकते हैं, उसमें किस किस्म के हथियार, किस किस्म के मिसाइल्स और कामकाजी ड्रोन्स शामिल हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, इस वक्त बलूचिस्तान में भारत को बहुत बड़ा झटका लगा है। अमेरिका ने फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ बहुत बड़ा फैसला सुना दिया और अमरीकी जो कंपनियां हैं उन्होंने पाकिस्तान में आने का ऐलान कर दिया। इसकी तमाम तर तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और नाज़रीन, भारत को एक और बहुत बड़ा झटका लगा है। तुर्की की जो ड्रोन साज कंपनी के सीईओ हैं उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है जिसने भारत को तत्ते तवे पे बिठाया है। ये भी तफसीलात आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है दुनिया के अंदर जो जंग है वो टेक्नोलॉजी की है। जो दुनिया की सुपर पावर है, जो भी दुनिया की सुपर पावर है, अगर वो टेक्नोलॉजी के मैदान में पीछे तो वो सुपर पावर अब नहीं रही। रही बात अमेरिका, चाइना, रशिया, तो इन तीनों ममालिक में चाइना जो है बिल्कुल खामोशी के साथ किसी जंग का बराह रास्त हिस्सा नहीं बन रहा और बड़े वाइजली जो है वो खेलते हुए चाइना जो है वो अपने जो डेटरस है वो भी बरकरार रखे हुए, यानी एक ड्रावा भी उसने रखा हुआ है। अपने तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े भी बना रहा है, यहाँ तक कि अपने खौफनाक जंगी हथियार जो हैं वो भी लॉन्च कर रहा है, मिसाइल लॉन्च कर रहा है। लेकिन साथ ही साथ अपनी तिजारत जो है, जो उसका सबसे बड़ी पावर है, उसके जरिए दुनिया की बड़ी बड़ी मईशतें जो हैं उन्हें मुंह के बल गिरा। अब सूरत हाल यह है नाज़रीन के इस वक्त अमेरिका को हाथ पांव पड़े हुए हैं। अमेरिका खुद किसी बड़ी जंग का हिस्सा इसलिए नहीं बनना चाह रहा कि वो ऑलरेडी चाइना से बहुत पीछे रह चुका है और अगर उसने मजीद लेट किया तो चाइना उसे पिछाड़ता हुआ दुनिया की सुपर पावर का ताज अपने सर पे सजा लेगा। और अभी इस वक्त दुनिया दो ब्लॉक्स के अंदर तो ऑलरेडी मतलब तकसीम हो चुकी है और अगर मजीद चीज़ें जो हैं वो सामने आती हैं तो आप देखिएगा कि ज़्यादा वक्त दूर नहीं है। अब नाज़रीन, जो खबर है वो ये है कि चाइना ने टेक्नोलॉजी के मैदान में एक और बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया। अभी देखिए कि जैसे अमेरिका है तो उसने अभी जो 6th जनरेशन जंगी तैयारा अगले 4 साल के बाद जो है वो मार्केट में लेके आना है और 6th जनरेशन जंगी तैयारा चाइना जो है वो इस वक्त ला चुका है। बल्कि जो चाइना है उसने तो 6th जनरेशन से भी एडवांस टेक्नोलॉजी जो है वो भी हासिल कर ली है। यानी आप अंदाज़ा लगाएं कि चाइनीज़ जो है वो अगले 4 सालों में कहाँ से कहाँ पहुँच जाएंगे जब अमेरिका जो है वो 6th जनरेशन पे पहुँचेगा। तो अब जो सबसे बड़ी खबर आ रही नाज़रीन, ज्योतियान नाम की एक मदरशिप है, दुनिया का सबसे बड़ा मदरशिप है जो कि लॉन्च किया है नाज़रीन चाइना ने और इसकी कामयाब परवाज की गई है। नाज़रीन, ये जो चाइनीज़ मदरशिप है ये इतना बड़ा है, आप अंदाज़ा लगाइए कि एक ही जहाज़ जो है वो शिप फिजा में उड़ता है और उसके पेट में यानी कि उसके अंदर जो है इतनी बड़ी तादाद में हथियार और गोला बारूद होते हैं जिनका वजन तकरीबन 40 टन तक होता है। नाज़रीन, 40 टन बहुत बड़ी जो है वो आप जो कह लीजिए मिकदार होती है। आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो मदरशिप है ये एक ही वक्त में क्या क्या कुछ लेके जा सकती है। उसमें एयर टू एयर मिसाइल्स हैं, इसके अलावा नाज़रीन इसके अंदर बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं जो वहाँ से ये लॉन्च करने की सलाहियत रखता है और तो और नाज़रीन इसके अंदर 100 कामिकाजी ड्रोन्स हैं, यानी खुदकुश ड्रोन जो हैं वो भी मौजूद होते हैं जो कि ये बैक वक्त जो है वो एक ही दफ़ा फ़िज़ा में उड़ेगा। कौन से टारगेट पे इसने ड्रोन भेजना है, कौन से टारगेट के ऊपर इसने मिसाइल फेंकना है, कौन से फ़िज़ा के अंदर मौजूद तैयारे को तबाह करना है, एंटी शिप और उसके बाद एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल इसके अंदर मौजूद हैं और ऐसे मिसाइल जो कि यूँ कह लीजिए कि BBR टेक्नोलॉजी से लैस हैं और स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस हैं। यानी ऐसी टेक्नोलॉजी जो है वो लेके ये ज्योतियान मदरशिप जो है वो फ़िज़ा में बुलंद होके उसने एक कामयाब एक्सपेरिमेंट किया है जिसके बाद आप यूँ कह लीजिए कि ये जहाँ पे जाएगा, यानी पहले अमेरिका जो है वो अपने
صرف طیارہ بردار جنگی بحری بیڑے لے کے جاتا ہے، تو چائنا نے اب وہ فضاؤں کے اندر بیڑے کو اڑا دیا اور اس میں مزید جو ہے وہ جدید چیزیں جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا دی ہیں۔ تو اب آنے والے دنوں کے اندر یوں سمجھ لیجیے کہ دفاعی ٹیکنالوجی کے اندر چائنا جو ہے وہ ہی سب سے بہتر پوزیشن میں ہوگا، اور پاکستان ڈیفینیٹلی یہ مدرشپ جو ہے وہ آپ کو پاکستان بھی اڑاتا ہوا دکھائی دے گا، کیونکہ چائنا جو ہے وہ کہتا ہے جی کہ پاکستان کو کوئی بھی ٹیکنالوجی دینے کا مجھے نقصان نہیں ہوتا بلکہ فائدہ ہی فائدہ ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان نے اس کا اتنا بہترین استعمال کرنا ہوتا ہے جس طرح سے پاکستان نے JN-C کا کیا، تو وہی جو جنگی حکمت عملی ہے وہ چائنیز پائلٹ پاکستان سے سیکھ رہے ہیں، حالانکہ خود ان کے جو پائلٹس ہیں انہوں نے اس کو اڑایا، پاکستان کو ٹریننگ دی ہے، لیکن اب جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستانی ہم سے زیادہ بہتر طریقے سے اس کو اڑا رہے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بھارت کے لیے بری خبر ہے، اور بری خبر یہ ہے ناظرین کہ جو بیرکتار TB2 ڈرونز ہیں اس کے جو CEO ہیں ترک کمپنی کے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم کسی صورت بھی بھارت کو کوئی ڈرون نہیں دیں گے۔ ڈیفینیٹلی اگر یہ بیان آیا تو کہیں نہ کہیں سے رابطہ کیا گیا ہوگا کہ ہمیں بھی یہ ڈرون جو ہیں وہ چاہیے جو پاکستان کو دے رہے ہوں، تو انہوں نے کہا ہے کہ ہم پریورٹی جو ہے ہمیشہ بھارت کے اوپر پاکستان کو دیں گے، اور کبھی بھی ہم جو ہے وہ بھارتی کمپنیوں کو بھارت کو ڈرونز فروخت نہیں کریں گے پاکستان کے مقابلے میں جو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ان کو لگا ہوا ہے، سمجھ نہیں ان کو آ رہی کہ اب جائیں تو جائیں کدھر، کیونکہ ترکی جو ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ دفاعی ٹیکنالوجی کے اندر دنیا کا جدید ترین ملک بن چکا ہے، اور پاکستان کے اندر بھی بڑے پیمانے پہ انہوں نے کہا جی کہ ہم ڈرونز بھی بنائیں گے، اور پاکستان کے اندر جو اسٹیلتھ فائٹر ہے وہ بھی تیار ہو رہا ہے۔ تو یہ بہت غیر معمولی خبریں اس وقت بھارت کے لیے بڑی بری خبریں جو ہیں وہ بن رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ایک اور بری خبر بھارت کے لیے یہ ہے کہ بلوچستان کے اندر BLA کو انٹرنیشنل دہشت گرد تنظیم قرار دینے کے حوالے سے بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ ناظرین ایک تو خبر یہ آ رہی ہے کہ بھارت جو ہے وہ چونکہ عالمی سطح پہ رسوائیوں کا شکار ہے، امریکہ، چائنا، روس، کوئی بھی اس سے لفٹ نہیں کروا رہا، تو ایسے میں وہ پاکستان کے مغرب میں دہشت گردانہ کارروائیاں کروانے میں BLA، BLF، TTP یہ تمام تر دہشت گرد گروپوں کو لانچ کیا ہوا ہے، اور اس کے اوپر بڑا انہوں نے پیسہ خرچ کیا ہوا ہے۔ تو اب ناظرین امریکہ نے $1.25 بلین کی سرمایہ کاری بلوچستان میں کرنے کا اعلان کیا، اور ان قریب یہ اگلے چند ہفتوں کے اندر اندر جو امریکن کمپنیز ہیں وہ اب باقاعدہ طور پہ امریکہ اس کے اندر بلوچستان کے اندر جو ہے وہ قدم رکھنے والی ہیں۔ ناظرین یہ ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے کہ ایسے وقت میں کہ جب یہ بلوچستان جو ہے وہ یہ بھارت چاہ رہا تھا کہ یہ وہ جو خزانوں سے مالا مال زمین ہے اس کے اندر سے وہ خزانے نہ نکالے پاکستان، اس کو دہشت گردی کا شکار کیا جائے، اسے مختلف حیلوں بہانوں سے، مختلف طریقوں سے، مختلف قسم کے رنگ دے کے انہوں نے دہشت گردی یہاں پہ پھیلانے کی کوشش کی ہے، جس میں ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، اور اب ان کے تمام تر جو پہلے آپ کو پتا ہے مجید برگیڈ کو انٹرنیشنل دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا، اور اب اقوام متحدہ کے اندر یہ جو BLA ہے، اس کے بعد BYC، یہ تمام تر جو ان کے ذیلی گروپس ہیں یہ دہشت گرد قرار دیے جا سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد اور بھی امریکہ کی دیکھا دیکھی مزید کمپنیاں کوپر اور اس کے بعد سونے اور چاندی کے جو ذخائر ہیں ان کو بلوچستان کی سرزمین سے نکالنے کے لیے $1.25 بلین جو ہے وہ خرچ کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا جو ہے وہ یوں سمجھ لیجئے کہ بوم ہے جو بھارت پہ گرا ہے، کہ ایک تو ان کے مورے جو ہیں وہ تباہ ہوں گے، اور دوسرا جو ہے وہ عالمی دہشت گرد کی اگر یہ سپورٹ کرے گا تو پھر بھارت کے اوپر بھی پابندیاں لگ سکتی ہیں، اور اسی طرح سے آنے والے دنوں کے اندر افغانستان کے اندر جو ان کے گروپس ہیں وہ بھی اب کسی کھاتے میں لگنے والے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔